मेरी तरफ से आप सबको सलाम कबूल हो। खुदा आपको बरकत दे, खुदा आपके साथ हो। दिन दुगनी रात चुगनी आप बरकत पे बरकत पाएं और दुनिया का रोशन मीनार साबित हो। हम सीख रहे हैं कि हम सब्त को क्यों मनाते हैं, हम सब्त को क्यों मनाते हैं। आज हम इसकी दूसरी वजह जो है वो स्टडी करेंगे, वो हम कर रहे हैं स्टडी दूसरी वजह, तो आज हम उसको कंटिन्यू करेंगे। ये जो दूसरी वजह थी उसको कंप्लीट नहीं किया गया, अब उसको अभी हम कंटिन्यू करेंगे, जारी रखेंगे। सबक रीज़न टू बी का मतलब ये है कि रीज़न टू जो है वो अभी हम सीख रहे हैं और उसका बी पार्ट जो है अभी हम सीखेंगे। यानी कि अभी रीज़न चल रही है, कंप्लीट नहीं हुई दूसरी रीज़न। अभी हम इसको समझने की कोशिश करेंगे कि हम सब्त को क्यों मनाते हैं। खुदा ने 7वें दिन को मुकद्दस ठहराया। पैदाइश 2 बाब और पहली 3 आयत, खरूज 20 बाब और 8वीं आयत से लेकर 11वीं आयत तक। मुकद्दस ठहराने से क्या मुराद है? मुकद्दस ठहराने से क्या मुराद है? मुकद्दस ठहराने से मुराद दूसरी चीज़ों से अलग या पाक करना है, क्योंकि खुदा ने 7वें दिन को बरकत दी और उसे मुकद्दस ठहराया, क्योंकि उस दिन उसने खुद आराम किया, इसलिए उसने उसे मुकद्दस ठहराया और बरकत दी, जिससे पता चलता है कि ये दिन मुस्तकबिल में बाबरकत होगा। खुदा ने सब्त के दिन को बड़ी अहमियत दी है ताकि इंसान भी उसे पाक माने। सब्त को खुदा ने बरकत देने और मुकद्दस करने की बदौलत उसे हमेशा के लिए पाक और मुकद्दस ठहरा दिया है, और जिससे ये पता चलता है कि सच्चा सब्त सिर्फ यही है। हमारा खुदा आराम देने वाला है, जो सबसे कहता है कि मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूंगा। मत्ती 28 बाब और उसकी 11वीं आयत, खरूज 33 बाब और उसकी 14वीं आयत। खुदा जानता है कि हकीकत में कौन सा दिन आराम करना चाहिए, कौन से दिन आराम करना चाहिए, और उसने इंसान को 7वां दिन दिया है कि वो इस दिन को आराम करे। और 7वें दिन आराम करना, खरूज 23 बाब और उसकी 12वीं आयत। लेकिन 7वें दिन आराम करना, खरूज 34 बाब और उसकी 21 आयत। लेकिन 7वें दिन आराम करना, खरूज 31 बाब और उसकी 15वीं आयत। पर 7वां दिन ख़ास आराम का और मुकद्दस मजमे का सब्त है। अहबार 23 बाब और उसकी 3री आयत। अगर हम मुकद्दस मजमे का सवाल उठाएं कि मुकद्दस मजमा किस दिन होना चाहिए, तो खुदा के कलाम में ये भी दर्ज है कि मुकद्दस मजमा किस दिन होना चाहिए, और वो सब्त का दिन है। अहबार 23 बाब 3री आयत। खुदा ने इंसान को 7वें दिन तमाम दुनियावी काम से आराम करने के लिए कहा है। अब इससे कभी भी ये मुराद ना लें कि खुदा थक गया है इसलिए उसने आराम किया, क्योंकि किताब मुकद्दस में लिखा है, क्या तू नहीं जानता, क्या तूने नहीं सुना कि खुदावंद खुदाए अब्दी और तमाम ज़मीन का खालिक थकता नहीं और मांदा नहीं होता, उसकी हिकमत इदराक से बाहर है। ये यसाया 40 बाब और उसकी 28 आयत में देखें। बड़ी काबिल गौर बात है। बहुत से लोग ये कहते हैं क्या खुदा थक गया था कि उसने 7वें दिन आराम किया? तो ये सवाल का जवाब है जो थकने वाला करते हैं कि क्या खुदा थक जाता है कि खुदा ने 7वें दिन आराम किया? तो खुदा थकता नहीं है। यसाया 40 बाब और उसकी 28 आयत।
اس نے مثال ٹھہرانے کے لیے اس دن آرام کیا۔ اب یہ سوال کا جواب ہے کہ خدا تھکتا نہیں ہے۔ اس نے آپ اس لیے آرام کیا تاکہ انسان بھی اس دن آرام کرے۔ اس لیے یہ وجہ بیان کر دی گئی ہے کہ انسان کو آرام کیوں کرنا چاہیے۔ ان حوالوں کو دیکھیں جن سے پتہ چلتا ہے کہ خدا نے 7ویں دن آرام کیا۔ حقیقت یہ ہے کہ ہم خدا کے دیے ہوئے نمونے پر چلتے ہیں۔ ہم اس کی دی ہوئی جو مثال ہوتی اس کو فالو کرتے ہیں، نقش قدم پر چلتے ہیں، اور خدا نے ہمیں بلایا بھی اسی لیے ہے۔ خدا نے ہمارے سامنے ایک مثال رکھ دی ہے آرام کی، اور ہم نے خدا کے نقش قدم پر چلنا ہے۔ اور اس بات کو ہم دیکھتے ہیں پہلا پطرس اور اس کا 2 باب اور اس کی 21 آیت۔ لکھا ہے تم اسی کے لیے بلائے گئے ہو کیونکہ مسیح بھی تمہارے واسطے دکھ اٹھا کر تمہیں ایک نمونہ دے گیا ہے تاکہ اس کے نقش قدم پر چلو۔ یہ بھی ہمارے لیے ایک نمونہ ہے۔ سبت کا آرام جو ہے خدا نے سبت کے دن آرام کیا، یہ آرام کر کے ہمیں ایک نمونہ دیا ہے کہ ہم اس کو فالو کرنے والے ہوں۔ خدا کے نقش قدم کو ہم نے فالو کرنا ہے۔ لکھا ہے، دیکھیں بہت سے حوالہ جات ہیں، ہم دیکھتے ہیں۔ خدا نے 7ویں دن آرام کیا، پیدائش 2 باب اور اس کی 2 آیت۔ خدا نے 7ویں دن آرام کیا، خروج 31 باب اور اس کی 17ویں آیت۔ خدا نے 7ویں دن آرام کیا، عبرانیوں 4 باب اور اس کی 4 آیت۔ اس سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ کیونکہ مسیح کے پیروکاروں نے بھی مسیح کی وفات کے بعد حکم کے مطابق 7ویں دن آرام کیا۔ اب یہاں سے ہم یہ بھی بات جان سکتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کے جو پیروکار تھے انہوں نے بھی سبت کی قدر کی اور اس کو توڑا نہیں اور اس کو قائم رکھا ہے۔ دیکھیں کیا لکھا ہے، سبت کے دن تو انہوں نے حکم کے مطابق آرام کیا، لوکا 24 باب اور 1 آیت۔ اس لیے عبرانیوں کی کتاب میں واضح طور پر درج ہے کہ پس خدا کی امت کے لیے سبت کا آرام باقی ہے۔ پس آؤ ہم اس آرام میں داخل ہونے کی کوشش کریں تاکہ ان کی طرح نافرمانی کر کے کوئی شخص گر نہ پڑے۔ عبرانیوں 4 باب اور اس کی 9ویں اور 11ویں آیت۔ بڑی قابل غور بات ہے کہ ہم نے خدا کے نمونے کو فالو کرنا ہے، مسیح یسوع کے نمونے کو فالو کرنا ہے اور ان کی باتوں کو قائم رکھنا ہے۔ ان کی باتوں کو ہم نے قائم رکھنا ہے۔ لکھا ہے کہ سبت انسان کا بنایا ہوا نہیں بلکہ خدا کا بنایا ہوا دن ہے۔ یہ سب سے پرانا دستور ہی نہیں بلکہ سب سے پہلا بھی ہے جو خدا نے انسان کو دیا۔ یہ شادی کی رسم جتنا پرانا اور مقدس ہے، سبت انسان کی تخلیق کے وقت بنایا گیا، اس لیے یہ دن اس وقت تک قائم رہے گا جب تک انسانیت زندہ رہے گی۔ دیکھیں بڑی قابل غور بات ہے کہ جیسے ایک شادی کی رسم ہے ہم کرتے ہیں اور ایک پوری ہم اس رسم کو ادا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، بڑا بندوبست کرتے ہیں، انتظامات کرتے ہیں، اسی طرح سبت کو بھی ہم مناتے ہیں۔ اور سبت کو بھی جب مناتے ہیں تو پوری تیاری کرتے ہیں، بڑا انتظام کرتے ہیں، اہتمام کرتے ہیں جیسے شادی کے لیے ہوتا ہے۔ ایک دن پہلا جو دن ہوتا ہے، سب سے ایک دن پہلا دن وہ تیاری کا دن ہوتا ہے اور وہ پوری طرح سے منایا جاتا ہے تاکہ سبت کے دن کو منایا جائے۔ اس طرح سے ہم سبت کے تیاری کا دن بھی مناتے ہیں اور سبت کا دن بھی مناتے ہیں۔ بڑا ضروری ہے اور بڑا اہم ہے کہ ہم اس نقش قدم کو فالو کریں جو خدا نے اور مسیح یسوع نے ہمیں دیا ہے۔ ہم سنتے مسیح پر چلنے والے ہوں، ہم سنتے مسیح کو ماننے والے ہوں اور اس میں ذرا برابر بھی ہم کمی نہ کریں اور
अपने अंदर कोई भी कमज़ोरी ना आने दें, जिससे ये साबित हो कि वो बात जो खुदा के कलाम में लिखी है हम उसको फॉलो नहीं कर रहे हैं, बल्कि उसको कर रहे हैं जो नहीं लिखी हुई है। हमारी ज़िंदगियों से ऐसा नमूना नज़र नहीं आना चाहिए, क्योंकि हमारे बोलने से पहले हम अपने किरदार से दिखाते हैं, समझाते हैं, बताते हैं कि हम क्या हैं, हम किसको फॉलो करने वाले हैं और किसको मानने वाले हैं। अंजील की बशारत हम पहले अपने किरदार से करते हैं, अंजील की खुशखबरी पहले हम अपने अमल से सुनाते हैं, तो फिर ज़ुबान से सुनाते हैं। सो बड़ी काबिल गौर बात है कि हम खुदा के कलाम को हूबहू जो उसमें लिखा है उस पर अमल करें। खुदा आपको बरकत दे, खुदा आपके साथ हो, जीते रहें।